बात तौबा के मसले में हमारे उलमा ने ये लिखी है कि गुनाह जिस तरह लोग डट के करते हैं और ढटाई से करते हैं, तो तौबा वाले मामले में बंदे को जरा डटना चाहिए। कुछ दिन उससे प्रैक्टिस तो करनी चाहिए, जद्दोजहद तो करनी चाहिए, कोशिश तो करनी चाहिए। अल्लाह कहता है तो हिम्मत कर, रब तेरी मदद फरमाए। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, जो कहेगा अल्लाह मेरा रब है, फिर डट जाएगा, उसकी मदद के लिए अल्लाह फरिश्ते भी नाजिल फरमा देगा। इस्तिकामत का थोड़ा मिजाज हो, थोड़ी तबीयत हो कि हमने इस्तिकामत इख्तियार करनी है, डटना है। थोड़ा तौबा के बाद थोड़ा इरादा करना है कि यार नहीं, अब मैंने इस तरफ नहीं जाना, अब मेरा इरादा बदल गया, अब मैंने ये काम। एक सहाबी थे तो फरमाते हैं कि मैं तौबा करने से पहले एक खातून के यहाँ आया जाया करता था, फिर अल्लाह ने मुझे तौफीक दी, मैं तौबा कर गया और कलमा पढ़ गया। और जब मैं हुजूर की बारगाह से होके वापस आ रहा था तो वो रस्ते में मुझे आवाज़ें दे रही थी, लेकिन जब मैं नज़रें झुका के उसके पास से गुजर गया तो मुझे कहने लगी तुम वही नहीं हो। तो मैंने कहा नहीं, अब तो मैं तौबा करके आया, अब तो मैं अल्लाह का बंदा बन गया। हज़रत हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला अलैह, अल्लाह ने मुझे तौफीक दी, मैं उनके मज़ार पे भी हाजिर हुआ। बगदाद मोहल्ला में उनका मज़ार है और मैं उनके ना कब्र की पैरों की जानिब खड़े होके ना तो उनके कुछ अकवाल उनको सुना रहा था, उनके कुछ अकवाल उनको सुना रहा था। हज़रत हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह सूद का काम करते थे। दुआ करें अल्लाह हम सबको महफूज करे, आमीन। तो कहें अल्लाह हम सबको। अब लोगों ने बगलों में फतवे भी रख लिए हैं। कल परसों मेरे पास एक साहब फतवा लेके आए, फलाने मौलाना साहब ने कहा फलानी बैंक का सेविंग अकाउंट भी ठीक है, ये मेरी बगल में फतवा है तो ये आप पढ़ लें। मैं क्या तू मीनू को पूछना है जी, तो तेरे को फतवा जो है, एक बंदे को फतवा मिल गया है और उसने पकड़ा हुआ है, बगल में है, मेरे पास क्यों आया है? कहने लगा जी आप क्या कह रहे हैं? मैं क्या तू ता आया है, तू मुतमिन नहीं मौलवी दी गल पे। अगर तू मुतमिन होता तो तस्दीक कर दे, तो ये तो मुतमिन नहीं है ना, इसका मतलब है कि बात के अंदर शक है, इस गल च रौला है। तो मैं क्या रौले वाली गल चंगी, तू मैं क्या फतवा दोबारा लपेट के जेब च पा, तू दस सेविंग अकाउंट ठीक होता है? कहता जी समझ नहीं आई तां ते आया। मैं क्या बस ठीक है, तेनू फिर समझ आ गई है। जी समझ नहीं ना आई है तो मतलब ये समझ आ गई, ये समझ ले। आप छोड़े, मैं किसी का नाम नहीं लेता, कोई बात नहीं करता। मैं आपको बुखारी की हदीस सुनाता हूँ। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया एक हलाल है वो भी वाज़े, एक हराम है वो भी वाज़े है, एक में शक है कि पता नहीं हलाल है कि पता नहीं हराम है। मेरे करीम महबूब ने फरमाया तुमने शक वाली चीज से भी बचना है, शक से भी तुमने बचना है। इसलिए कि मुसलमान तय्यब और ताहिर का कायल होता है, वो पाकीज़ा मिजाज होता है, पाकीज़गी का कायल होता है। भाइयों ये बचे, ये रिज़्क़ हराम इतना नुकसान करता है कि इंसान का अल्लाह से रिश्ता कमजोर कर देता है। लुक़्मा हराम से पूरी परहेज, पूरी जहर की तरह इससे परहेज करें, तेजाब की तरह इससे बचें, तब जाके इंसान की रूहानी जिंदगी कुछ आगे बढ़नी शुरू होती है। तौबा सच्ची, इखलास वाली, संवरने वाली और इस्तिकामत वाली कि मैंने फिर दोबारा ये अमल नहीं करना। और आदतें बदल जाया करती हैं, आदतें बदल। आदी थे लोग शराब के, पर हुजूर ने फरमाया हराम है, तो फिर दोबारा कोई करीब बिल्कुल जिन चीजों की 100% कोई मना करने वाला नहीं था, उनको इशारों से मना किया मेरे नबी पाक। तो ये बंदा मोमिन की शान होती है। फिर वो इतने पक्के हुए कि दोबारा उन चीजों के करीब तो तौबा करें, लेकिन फिर उस पर डटें। और तीसरी बात यह है कि इस्लाह अहवाल करें तौबा के बाद, अपनी इस्लाह करें, अपनी तरबियत करें, अपने ऊपर तवज्जो दें। डॉक्टर दो किस्म के चार्ट देते हैं मरीज को, एक ये कि ये चीज़ें नहीं खानी, और एक ये कि ये वाली आपने खानी। ये आपके लिए, वो कहते हैं तुमने तली चीज़ नहीं खानी, तुमने तदाबियत वाली नहीं खानी, आयली चीज़ें नहीं खानी, और सलाद ज़रूर खाना है, फल का इस्तेमाल ज़रूर करना है। ये क्यों बताते हैं कि अगर आपको सारी चीज़ें छोड़ देंगे तो फिर जिस्म के अंदर ताकत मौजूद नहीं रहेगी। कुछ आपको वो छोड़नी है जो नुकसान देती, लेकिन वो खानी है जो जिस्म को ताकत वर कर। इस्लाह अहवाल का माना ये कि ये गुनाह छोड़ दें और उसके साथ ये वाली नेकियां करें। सवेरे उठ के नफल पढ़ें, दिन में कुरान मजीद पढ़ें, इस्तिगफार पढ़ें, दरूद पाक पढ़ें, गरीब की मदद करें, माँ बाप की खिदमत करें, जो आपके ज़िम्मे हुकूकुल इबाद है उनको सही करके अदा करें। अपनी ज़िंदगी के अंदर बेहतर तब्दीलियाँ लाएं, अपने आप को बदलें। और नौजवानों से कहूँगा सोना ज़रा कम करें, आराम पसंदी और वजूद की आराम तलबी से बाद में आप ज़ाया हो जाएंगे। थोड़ी मुशक्क़त करें, थोड़ा कम सोने का मिजाज बनाएं, कम खाने का मिजाज बनाएं, कम बोलने का मिजाज बनाएं। इस्लाह अहवाल के लिए ज़रूरी है कि हम थोड़ी सी ना लज्जात को एक एक करके कम करना शुरू करें, ताकि हमारी रूहानी जिंदगी मजबूत होने लगे। फिर मेरे भाइयों, तौबा के लिए एक बड़ा लाजमी और बड़ा अहम और बड़ा बुनियादी नुक्ता यह है कि कुछ
کام ایسے ہوتے ہیں جو اس نقطے کے بغیر ہو ہی نہیں سکتے. وہ نقطہ کیا ہے؟ وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ، اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کریں، اللہ کے ساتھ تعلق کو. حضرت رابعہ بصریہ فرماتی تھی میرے دل میں خیال، مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ میرا رابعہ مجھ سے راضی ہے کہ ناراض. نے کہا آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے؟ فرمایا جب سویرے مجھے توفیق دیتا ہے نا اٹھ کے مصلی بچھا لے تو میں سمجھ جاتی ہوں آج بڑا راضی ہے. اور جب میں جاگ بھی رہی ہوں اور پھر بھی میری نماز رہ جائے تو لگتا ہے کہ وہ ناراض ہو گیا ہے. بے توفیقی سے بڑی انسان کے لیے محرومی کوئی نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ جب کسی سے ناراض ہوتا ہے تو بعضوں کا سرمایہ نہیں چھینتا، سجدوں کی لذت لے جاتا ہے. لوگوں کے پاس ہر چیز ہوتی ہے لیکن بندگی کا موقع نہیں ہوتا. وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ، سب کے لیے ٹائم ہو، اور اگر بندے کے پاس سجدہ کرنے کو ٹائم ہی نہ ہو، دیر تک دعا مانگنے کو ٹائم ہی نہ ہو. ایک دن بیمار نہیں ہوئی حضرت رابعہ بصریہ تو کہنے لگی مالک تو ناراض تو نہیں ہو گیا؟ تو مجھے بیمار کرتا ہے تو میں تجھے یاد بڑا کرتی ہوں. میرا نفس کمزور پڑ جاتا ہے، گناہ کی طرف نہیں جاتا. میں ذرا بیمار رہتی ہوں تو ٹھیک رہتی ہوں. مہربانی کر تو میرے اوپر وہ سارا بوجھ ڈال جس سے میرا نفس کمزور رہے اور تیری بات وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ. لمبی لمبی دعائیں مانگا کریں، دیر تک اپنے رب کے حضور حاضر رہا کریں. بندوں کو 10-15 منٹ بات سنائے تو وہ اکتانے لگ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں میں نے سن لیا ہے جو آپ نے کہا، مجھے سمجھ آ گئی، آپ بس کریں. آپ وہ قریب ہے. وہ کہتا ہے نہ تمہارے رب کو اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. جس وقت بھی دعا مانگو وہ قبول کرتا ہے. اپنا تعلق اللہ رسول کے ساتھ مضبوط کریں. میں اپنے دوستوں سے اکثر کہتا ہوں ہر چیز کمزور ہو جائے تمہارا مصلی نہیں کمزور ہونا چاہیے. یہ شعبان، یہ رمضان، یہ مصلی بچھانے کے مہینے ہیں. مصلی، مجھے اہل عرب کی عادت بڑی اچھی لگتی ہے کہ ان کی گاڑیوں میں بھی قرآن مجید موجود ہوتا ہے اور مصلی موجود ہوتا ہے. ہر جگہ نماز کا اہتمام، قرآن کا اہتمام، اس کو اپنی زندگی میں لاگو کریں. میری آپ سے اپیل رہے گی کہ خدا را اب ہم بس کریں، بڑی ہو گئی دنیا داری. اور یہ جو ہم نے چاروں جانب جال بچھایا ہوا ہے نا، اس کو بھی راضی رکھا ہوا ہے، اس کو بھی راضی رکھا ہوا ہے، اس سے بھی تعلق بنا ہوا ہے. یہ بڑا کمزور جال ہے، 1 منٹ میں ٹوٹ جائے گا. لوگ کوئی نہیں لمبا چلتے کسی کے ساتھ، آرزویں بدل جاتی ہیں، تعلقات بدل جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی نہیں لمبا چلتے. میں ایک جگہ بیان کرنے کے لیے گیا تو میں رو پڑا. انہوں نے مجھے ایک مشہور خطیب کا بتایا کہ ہمارے پاس وہ ہر سال آیا کرتے تھے. تو میں نے کہا کیوں نہیں آتے؟ کہنے لگے وہ بیمار ہو گئے. میں نے کہا دوبارہ کبھی پتہ لینے گئے ہو کر؟ نہیں. اور میں نے کہا بیچارہ بیمار ہوا ہے، تم نے تو زندگی میں ہی چھوڑ دیا، مرنے کے بعد کیا حال ہو. لوگوں کو تو اس شہرت سے اور اس واہ واہ سے دلچسپی ہوتی ہے، وہ چمکتے ہوئے آفتاب سے. کبھی سورج ڈوب جائے تو کوئی یاد کرتا ہے اسے، کبھی چاند چلا جائے تو کوئی یاد کرتا ہے. او پیاں دس دیاں قبراں جنہاں تے پھل پے، ادھروں کوئی نہیں جی آمدہ تے ادھروں لکھاں گئے. ایک بزرگ اپنے بیٹے کے ساتھ قبرستان گئے تو ایک پرانی قبر پہ بیٹھ گئے اور بیٹھ کے رونا شروع کر دیا. پرانی قبر تھی، ٹوٹی ہوئی تھی. کہنے لگا ابا جی کیا ہوا، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو بزرگ تھے نا، اہل معرفت میں سے تھے. کہنے لگے پتر کچھ نہیں نا، تو 25 سال سے میں آ رہا ہوں، اس قبر پر میں نے کبھی مٹی ڈلی ہوئی نہیں دیکھی، اس پر کبھی کسی کو پھول ڈالتے نہیں دیکھا، کبھی نہیں دیکھا. کوئی اس قبر کے پیروں کی جانب کھڑا ہو کے فاتحہ پڑھ رہا کبھی نہیں دیکھا. تو یہاں آیا ہو تو لوگ تو کہنے لگے 20-25 سال تو مجھے بیت گئے. ان کا بیٹا مجھے بتانے لگا کہ ابا جی بڑا روئے. والد صاحب کہنے لگے کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، آتے ہی نہیں لوگ، بھول گئے. آپ چلے جائیں قبرستان میں، کئی قبریں شکوہ کریں گی کہ کوئی نہیں آیا. زمانہ بر مزار ماں غریبہ، یہ جہانگیر کی قبر پہ لکھا ہے کہ میں غریب ہوں، میری قبر پہ تو بلبل بھی کوئی نہیں آتی. کوئی بلبل ہی گیت سنا جائے آ کے، کوئی پروانہ ہی نہیں آتا. لیکن بادشاہ نہ امیراں دے، دیوے بل دے صدا فقیراں دے. وہ حضرت پیر میر علی شاہ پاک پتن گئے تو نعرے بڑے لگ رہے تھے بابا صاحب کے. تو کہا یہ کیا ہے؟ فرمایا قرآن سچا ہو رہا ہے. رب نے کہا تھا فاذکرونی اذکرکم، مجھے یاد کرنا میں تمہیں یاد کروں. فرید نے ساری زندگی اللہ اللہ کی ہے، اب دنیا دیکھو ان کو یاد کر رہی. تو میرے بھائیوں ہم نے توبہ کرنی ہے، لیکن پھر سنورنا ہے، پھر اخلاص پیدا کرنا ہے، پھر اللہ سے جڑنا ہے، پھر اپنے معاملات کو درست کرنا ہے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے.